اس امت میں سب سے پہلا فتنہ کون سا ہے؟ جس کو الفتنۃ الکبریٰ کہا گیا، سب سے بڑا فتنہ اور سب سے پہلا فتنہ، وہ ہے حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کا قتل۔ اس امت کا بڑا فتنہ، اس امت کا پہلا فتنہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کا قتل۔ کیسے یہ قتل کا بیک گراؤنڈ بنا، آئیے میں آپ کو اسی کے ضمن میں حضرت عثمان سے لے کر حضرت حسین تک لے کے چلتا ہوں۔ تاریخی حقائق کو میں آپ کے سامنے رکھتے جاتا ہوں، اور آپ ذرا غور سے سوچنا دیکھنا کہ کیسے کیسے یہ اسباب بنے، کیسے کیسے لوگوں کی باتوں میں آئے، اچھے بھلے لوگ بھی کیسے فتنے میں مبتلا ہو گئے۔ آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون۔ إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله۔ فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه۔ يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون۔ يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا۔ يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما۔ أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار۔ قال الله تبارك وتعالى في سورة الأنفال: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب۔ برادران اسلام، پردہ نشین خواتین ملت، خطبہ مسونہ کے بعد میں نے آپ کے سامنے سورۃ الانفال کی آیت نمبر 25 پڑھی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں فرمایا وَاتَّقُوا فِتْنَةً، اس فتنے سے بچو، لا تصیبن الذین ظلموا منکم خاصہ، جو فتنہ صرف تم میں سے ظالموں کو نہیں گھیرے گا، بلکہ ظالم کے ساتھ مظلوم بھی اس کے لپیٹ میں آئیں گے، اچھوں کے ساتھ برے بھی اس کے لپیٹ میں آئیں گے۔
गेहूं के साथ घुन भी पीसे जाएंगे। ऐसे फितने से तुम बचो। वत्तकू फितना ला तुसीबन्न अल्लज़ीना ज़लमू मिनकुम खास्सा। और ये बात जान लो, अअलमू अन्नल्लाह शदीदुल इक़ाब, कि यकीनन अल्लाह ताला बहुत सख्त सजा देने वाला है। हाज़रीन, मुहर्रम का महीना चल रहा है। माह मुहर्रम में इस्लामी तारीख में बहुत सारे वाक़ियात, हवादिस रोनुमा हुए हैं। इन वाक़ियात व हादिसात में से एक बहुत बड़ा वाक़िया, बहुत बड़ा सानिहा वो है हजरत हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की शहादत। हिब्ब रसूल, प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे हजरत हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की शहादत, वाक़िया करबला। एक बहुत बड़ा फितना था जो रूनुमा हुआ था और नतीजा यहां तक पहुंचा। तो मैं आज के खुतबे में आपको यह बताने जा रहा हूं, इस फितने का बैकग्राउंड क्या है, ये कहां से इसका आगाज हुआ और कैसे कैसे यह फितना यहां तक पहुंचा कि नौबत यहां तक आ गई और यह दुर्गत हो गई। तो आइए हम इसको मालूम करते हैं कि वाक़या करबला का पस मंजर क्या है, यहां तक यह बात कैसे पहुंची थी। हाज़रीन, क़ब्ल इसके कि वाक़या करबला के पस मंजर में हम जाएं, पहले हम यह मालूम करें कि फितना किसको कहा जाता है। अरबी ज़बान में फितना कहा जाता है लुग़वी एतबार से कि सुनार सोने को आग में तपाता है, तपाने के बाद सोने की असलियत को मालूम करने के लिए कि इसमें से सोना कितना है और रदी कितना है, खरा कितना है, खोटा कितना है, उसकी जौदत व रदाअत को मालूम करने के लिए कि कौन इसमें से अच्छा है और कौन बुरा है, इसको तपाकर मालूम किया जाता है। इसको कहा जाता फितना। और शरई इस्तिलाह में फितना कहा जाता है हर वो काम, हर वो चीज, हर वो काम, हर वो चीज जो हमें दीन के रास्ते से, इस्लाम के रास्ते से, अल्लाह उसके रसूल के रास्ते से, इबादत के रास्ते से गाफिल कर दे, सुस्त बना दे या दूर कर दे। सबसे अहम काम है आदमी शिर्क से बचे, तौहीद पर अमल पैरा हो जाएं। शैतान अगर किसी से शिर्क नहीं करवा सकता है तो उससे कम बिदात में मुब्तला करता है। अगर वो नहीं हो सका है तो उसको इबादत से दूर करने की कोशिश करता है। अगर वो ना हो सके तो उसको इबादत का नशा देता है, इबादत का गुरूर देता है, इबादत के रास्ते से गुमराह करता है, इबादत के नाम पर शिर्क करवाता है और सुन्नत के नाम पे बिदात करवाता है, नेकी के नाम पे गुनाह करवाता है। और अगर ये सब काम नहीं हो सका तो आपस में लड़ाता है। और उसकी वजह से इंसान पहले दात व तबलीग का काम करता था, तौहीद पर प्रचार करता था, अब वो इसको छोड़ के एक मामूली मसले को लेके सारी तवानाई उसके पीछे सर्फ करता है। ये भी फितना है, फितने में मुब्तला है, उनको पता नहीं चल रहा है कि मैं पहले बहुत बड़ा काम कर रहा था, अब उससे छोटे काम के पीछे मैं लग गया हूं, एक सुन्नत को लेके मैं पड़ गया हूं और मैंने एक बहुत बड़े काम को, काज को छोड़ दिया। शैतान देखो ऊंचाई से नीचे की तरफ लेकर आता है और आहिस्ता आहिस्ता दूर करता है। यही फितना है। और फितना इंसान को इस तरह से शैतान फितने में मुब्तला करता है कि ऊंचाई से नीचे की तरफ लेकर आता है। हाज़रीन, अब उसके बाद आइए इस फितने की तारीख में आपको बताऊं, इस उम्मत में सबसे पहला फितना कौन सा है जिसको अल फितनतुल कुबरा कहा गया। सबसे बड़ा फितना और सबसे पहला फितना वो है
حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کا قتل اس امت کا بڑا فتنہ، اس امت کا پہلا فتنہ، حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کا قتل. کیسے یہ قتل کا بیک گراؤنڈ بنا، آئیے میں آپ کو اسی کے ضمن میں حضرت عثمان سے لے کر حضرت حسین تک لے کے چلتا ہوں. تاریخی حقائق کو میں آپ کے سامنے رکھتے جاتا ہوں اور آپ ذرا غور سے سوچنا دیکھنا کہ کیسے کیسے یہ اسباب بنے، کیسے کیسے لوگوں کی باتوں میں آئے، اچھے بھلے لوگ بھی کیسے فتنے میں مبتلا ہو گئے. آئیے تاریخ کے حوالے سے آپ معلوم کرتے ہیں وَاتَّقُوا فِتْنَةً لَا تُصِيبَنَّ الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً. اور پھر اس فتنے میں خاص لوگ نہیں، عام خاص سب، اچھے برے کھرے کھوٹے اور گیہوں گھن سب اس کے اندر پیس گئے. حاضرین، دعا ہے رب العالمین سے اللہ سب سے پہلے ہمیں اس طرح کے فتنے سے محفوظ رکھیں. حاضرین، حسن بصری رحمہ اللہ فرماتے ہیں فتنہ جب آتا ہے سب سے پہلے عالم ربانی کو پتا چلتا ہے کہ یہ فتنہ ہے. اسی لیے علماء ربانی سے جڑے رہو اور اس کو پتا چلتا ہے کہ یہ فتنہ ہے. جب فتنہ ساروں کو لپیٹ میں لے کے چلا جائے تب دوسروں کو پتا چلتا کہ ہاں بھائی یہ تو فتنہ تھا، بعد میں احساس ہوتا ہے. اس لیے یاد رکھو میرے بھائیو، فتنے کو پرکھو، جانچو، پہچانو. حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کا قتل امت کا پہلا فتنہ، بڑا فتنہ. کیسے یہ فتنہ رونما ہوا؟ فتنے کے تعلق سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح بخاری کی حدیث ہے کہ فتنہ کا دروازہ کون ہے؟ حضرت عمر. حضرت عمر کو کہا کہ یہ فتنے کے سد باب ہیں. یہ جب تک حضرت عمر ہے اس امت میں فتنہ پر نہیں مار سکتا ہے. جب فتنے کے دروازے کو توڑ دیا جائے اس امت میں ایک ایک کر کے فتنہ شروع ہو جائے گا. صحابہ کرام نے پوچھا کہ اللہ کے رسول، اس فتنے کے دروازے کو توڑا جائے گا یا کھولا جائے گا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں جی، اس دروازے کو توڑ دیا جائے گا، یعنی حضرت عثمان کو حضرت عمر کو شہید کر دیا جائے گا. صحابہ نے کہا اگر کھول دیا جائے تو بند کرنا ممکن ہے، توڑ ہی دیا جائے دروازہ ہی نہ ہو تو کہاں سے بند کریں؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کو شہید کر دیا گیا. یہاں سے فتنے کا دروازہ کھلا، فتنے کا دروازہ کھلا. حضرت عمر کی شہادت سے فتنے کا دروازہ کھلا. کیسے ان کی شہادت ہوئی میرے پاس وقت ناکافی، اس میں جانا نہیں چاہ رہا ہوں. اصل فتنہ یہاں سے شروع ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ حضرت عمر کے بعد خلیفہ بنتے ہیں حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ. حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ، وہ عثمان اللہ اکبر جن کے فضائل، مناقب، کیا ان کی فضیلت اور منقبت ہے. عشرہ مبشرہ میں سے جتنے صحابہ کرام ہیں ان کو اللہ کے رسول نے ایک بار یا کسی کو 2 بار جنت کی بشارت دی. تنے تنہا حضرت عثمان ہے جن کو اللہ کے رسول نے 4 بار جنت کی بشارت دی. اللہ اکبر، یہ حضرت عثمان کی فضیلت ہے. اور نبی نے آخری بار کہا آگے عثمان کوئی بھی کام نہ کریں، کوئی بھی نیکی نہ کریں، جنت کی ضمانت میں دیتا ہوں حضرت عثمان کے لیے. اللہ اکبر، وہ عثمان جن کو دیکھ کر فرشتے حیا کرتے تھے، فرشتے حیا کرتے تھے. ایک مرتبہ کی بات ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں تشریف فرماتے حضرت عائشہ کے گھر میں، اور آپ کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ کے گھر میں تشریف فرماتے. تھوڑی دیر بعد ناک ہوا، دروازہ کھٹکھٹایا. پوچھا کون؟ کہا ابو بکر. کہا کہ دروازہ کھول دو. آئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی حالت پہ ہی تھے، بے لوث اور بے تکلف تھے. تھوڑی دیر بعد ناک ہوا، کون؟ کہا عمر. دروازہ کھول دو. پھر تھوڑی دیر بعد آئے، کہا کہ عثمان. رک جاؤ، دروازہ مت کھولو. اپنے کپڑے ذرا سنبھال لیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کپڑے سنبھال لیے، یعنی اگر گھٹنے سے اوپر ہے، نیچے پیر پوری طرح سے جسم کو ڈھانپ لیے. اب دروازہ کھولو. حضرت عائشہ کو بڑا تعجب ہوا. کہا کہ اللہ کے رسول، حضرت ابو بکر آئے، حضرت عمر آئے رضی اللہ عنہم اجمعین، تو آپ اپنی حالت پہ تھے، بے تکلف تھے، بے لوث تھے، لیکن جب عثمان آیا آپ اتنے سنبھال گئے، اور سنبھالنے کے بعد آپ نے کہا کہ دروازہ کھولو، کیا ماجرا ہے؟ تو کہا کہ اے عائشہ، کیا میں اس ذات سے حیا نہ کروں جن کو دیکھ کر فرشتے حیا کرتے ہیں؟ اللہ اکبر. عثمان بڑے حیادار ہیں، اگر ہو سکتا میرے جسم کا کوئی حصہ دیکھ لے
वो शर्म के मारे में पानी पानी होके वापस चले जाएं। इसलिए ये फरिश्ते जिनको देखकर हया करते हैं, मैं हया ना करूं। अल्लाह अकबर। ये हजरत उस्मान है, कब्रिस्तान के पास से गुजरते, रोते रोते दाढ़ियां तर हो जाती थी। अल्लाह अकबर। इतना तकवा उनके पास भरा हुआ था। अल्लाह ने दौलत भी दिया, मालदारी भी दी, तो दिलदारी भी दिया था। उस्मान गनी है, वाकई माने में गनी है। हर मौके पर जब सबसे ज्यादा खर्चा करने की बात आती, बारी आई, तो हजरत उस्मान ने बेतहाशा अपनी दौलत को लुटाया है। अल्लाह अकबर। और नबी ने फरमाया, जब उनकी पहली बेटी का इंतकाल हो गया, दूसरी बेटी से हजरत उस्मान का निकाह करवाया, दूसरी बेटी का इंतकाल हुआ, तो नबी ने कहा कि मेरी अगर कोई और बेटी होती तो मैं सबसे पहले उस्मान को प्रेफर करता, उस्मान से मैं निकाह करवाता, लेकिन नहीं है, मेरी छोटी बेटी का निकाह हो चुका है और कोई बेटी मेरे पास नहीं है। अगर मेरे पास कोई और बेटी होती तो मैं हजरत उस्मान से ही निकाह करवाता। अल्लाह अकबर। ऐसे उस्मान को भी लोगों ने बख्शा नहीं है। याद रखो हमा शुमा का क्या हाल है। हाँ, हजरत उस्मान को भी लोगों ने बख्शा नहीं है। क्या हुआ, आइए बैकग्राउंड, फितना कैसे शुरू हो रहा है, गौर से सुने। हजरत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु खलीफा बने। हजरत उमर के जमाने में ही आखिरी अय्याम में एक यहूदी जिसका नाम है अब्दुल्ला बिन सबा, उसी से सबाई में बार बार कहूंगा, याद रखना, सबाई यानी अब्दुल्ला बिन सबा के ग्रुप वाले सबाई। और इसी जिम्न में मैं बताऊंगा कि कैसे शिया वजूद में आए, खवारिज राफिजी कैसे वजूद में आए हैं, इंशाअल्लाह मैं इसी जिम्न में आपको बताऊंगा। अब्दुल्ला बिन सबा यहूदी इस्लाम का लुबादा ओढ़ के मुसलमानों में दाखिल हुआ। इस्लाम उसके दिल में दाखिल नहीं हुआ। क्यों लुबादा ओढ़ के आया? ताकि मुसलमानों को आपस में लड़ाई और फितने में मुब्तला कर सके। क्यों ऐसा करना पड़ा? इसलिए कि मुसलमान इतने ताकतवर हो चुके थे, अब खुल्लम खुल्ला इनके साथ मुकाबला नहीं कर सकते हो, अब इनको पीछे से लड़ाओ, पीछे से वार करो। क्योंकि मदीने में प्यारा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिजरत करके आने से पहले यहूद का कब्जा था, और मुनाफिकीन के सरदार अब्दुल्ला बिन उबई बिन सलूल को सारे मुश्रिकीन ने मिलकर, औस और खजरज ने मिलकर सरदार बना लिया था। उसकी ताजपोशी की तैयारी चल रही थी। इतने में नबी हिजरत करके आए और आते ही नबी की शक्ल में अच्छे लीडर मिल गए। अब लोगों ने यहूदियों को छोड़ दिया, अब्दुल्ला बिन उबई बिन सलूल को छोड़ दिया, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सरदार बना लिया। इसी से मुनाफिकीन वजूद में आए। मुनाफिकीन कैसे वजूद में आए देखें। मुनाफिक अब्दुल्ला बिन उबई बिन सलूल ये जो मुनाफिकत शुरू किया, क्यों? मुझे सरदार बनाना था, अब मेरा पोस्ट चला गया, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अब उसको पोस्ट नहीं मिला, जिसकी वजह से निफाक मुनाफिकत शुरू किया। नबी के खिलाफ, मुसलमानों के खिलाफ क्या क्या गुल खिलाए आप जानते हैं कि मुनाफिकीन में क्या क्या किए हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हरम में उंगली उठाए, आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा पर इल्जाम मुनाफिकीन ने लगाया था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मस्जिद ज़िरार बनाकर मारने की साजिश मुनाफिकीन ने रची थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ऊपर से चक्की का पाट गिराकर मारने की साजिश की थी। अंसार और मुहाजिरीन को आपस में लड़ाने के लिए 12 साजिश किए। अंसार और मुहाजिरीन तलवार कई बार सोच लिए। कौन लोग के? मुनाफिकीन। वजह क्या है? अपना पोस्ट चला गया, इसलिए अपना पोस्ट चला गया। इसलिए याद रखो, यही कुर्सी का नशा, उलमा ने लिखा है, शराब का नशा उतर जाता है मगर कुर्सी का नशा उतरता नहीं है। मरते दम तक उसका नशा उतरता नहीं है। बीमार इससे जुझता होगा फिर भी कुर्सी का नशा छोड़ेगा नहीं। और याद रखो, शराब का नशा कभी उतर जाएगा और ये ओहदे का नशा, कुर्सी का नशा इंसान को ले डूबता है। नबी ने फरमाया, तिरमिज़ी की हदीस है कि याद रखो, एक खूनखार भेड़िया, 2 खूनखार भेड़िए को, भूखे भेड़िए को आप बकरों के बार में छोड़ दो, वो जितना नुकसान नहीं पहुंचाएंगे। इंसान के दीन को 2 चीजें नुकसान पहुंचाती हैं। एक है उसके माल और दौलत की चाहत और मोहब्बत, और ये कि वो ओहदा और मनसब की लालच इंसान के दीन को बर्बाद वैसे करते हैं और उसको उतना नुकसान पहुंचाएंगे जैसे 2 खूनखार भेड़िए बकरियों के बाड़ों को नुकसान नहीं पहुंचाएंगे। ये दोनों चीज इंसान को नुकसान पहुंचाती है। मुनाफिकीन ऐसे वजूद में आए। मक्के में कोई मुनाफिक नहीं थे, कुफ्फार मुश्रिकीन खुल्लम खुल्ला मुखालफत।
اس کے بعد یہود کی دشمنی شروع ہوئی اور اسی دشمنی کے نتیجے میں آہستہ آہستہ یہود نے سوچا اب تو ہم مسلمانوں کو ظاہری طور پر کچھ کر نہیں سکتے ہیں، اب ان کے اندر گھس کر لڑاؤ۔ چنانچہ عبداللہ بن سبا کو تیار کیا گیا اور وہ مسلمانوں کے درمیان آیا۔ آنے کے بعد سب کا دماغ خراب کرنا شروع کیا۔ کیسے؟ حضرت عمر کے زمانے میں اس کی دال گلی نہیں، جائزہ لیا۔ عمر کے انتقال کے بعد فتنے کا دروازہ کھل گیا۔ حضرت عثمان کے خلیفہ بنتے ہی اب یہ زیادہ ایکٹیو ہو گیا۔ اس نے کیا کرنا شروع کیا یہ یاد رکھو۔ سب سے پہلے حاکم وقت ہے، پریزنٹ جو ہیں عثمان رضی اللہ تعالی عنہ، ان کے خلاف لوگوں کے دماغ بھرنا، کان بھرنا شروع کیا، اور یاد رکھو خوارج کی یہ پہلی علامت ہے۔ صحیح بخاری کی حدیث سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم غزوہ حنین کے بعد مال غنیمت تقسیم کر رہے تھے۔ ذوالخویسرہ نام میں ایک آدمی آیا جس کے دونوں ڈھوپر بڑے بڑے تھے، آ کر کہا اے عدل یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، سرے عام سب سے پہلے علل اعلان حاکم وقت کو، امام وقت کو، عالم وقت کو جس نے ٹارگٹ کیا ہے وہ ہے خوارج کا سردار ذوالخویسرہ۔ کہا کہ اے عدل یا محمد۔ اس وقت کون امام تھے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ حاکم وقت کون ہے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ اور اس وقت کے عالم کون ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم۔ نبی غصے میں آ گئے، کہا کہ کیا بات کر رہے ہو؟ اور یہ دیکھو اس سر عام بدنام کرنا تاکہ وہ شائن ہو، اور ان کو کیونکہ بڑے لوگوں کو چھیڑو تو بڑا بن جائے گا، یہ اصول ہے یاد رکھو۔ ہاں اسی لیے ہر چیز کا جواب دینا کوئی ضروری نہیں ہے، ہاں وقت خود انشاءاللہ اللہ تعالیٰ جواب دے دیتا ہے، یاد رکھو میرے بھائیو۔ نبی غصے میں آگے کہا میں اگر کائنات میں انصاف نہ کرو کون انصاف کرے گا جی؟ انصاف کے لیے ہی میں آیا ہوں۔ اس کے بعد وہ جانے لگا تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کے خاندان سے، اس کے قبیلے سے ایسے لوگ نکلیں گے، دین کے نام پہ دین سے ایسے نکل جائیں گے جیسے تیر کمان سے نکل جاتی ہے، اور تیر کمان سے نکل جائے تو واپس آنا بہت مشکل ہے۔ آپ نے کہا کہ یہی خرجہ نکل جانا، اسی سے خوارج، یعنی اسی کے قبیلے سے خوارج آئے ہیں۔ خوارج کا پہلا ٹارگٹ یہی ہوتا ہے حاکم وقت، پریزنٹ جو ذمہ داران ہیں ان کو ٹارگٹ کیا کرو، اور جو علماء ہیں ان کو ٹارگٹ کیا کرو، یہ ان کا پہلا طریقہ ہوتا ہے، یاد رکھو۔ ہاں تو عبداللہ بن سبا نے بھی ہی کام کیا۔ حاکم وقت کون ہے؟ حضرت عثمان، اور اس وقت امام وقت بھی حضرت عثمان، اور عالم وقت بھی وہی ہے۔ ہاں ٹارگٹ کیا، کیا ٹارگٹ؟ لوگوں کو غلط سلط باتیں پیش کرنا۔ یہ دیکھو حضرت عثمان اپنے لوگوں کو ہی عہدہ منصب دے رہے ہیں، جو چاہے منمانی کر رہے ہیں۔ یہ دیکھو امیہ خاندان سے ہے، اور امیہ اور بنی ہاشم بنو امیہ کی پرانی دشمنی تھی، ہاں خاندانی پرانی دشمنیوں کو نکالا عبداللہ بن سبا، نکال کے کیا کیا؟ یہ امیہ خاندان کے ہیں حضرت عثمان، اور اس سے پہلے حضرت عمر، ابو بکر، یہ لوگ ہاشمی خاندان کے تھے۔ اب یہ کیا کر رہے ہیں؟ ہاشمیوں کو نظر انداز کر رہے ہیں، امیہ لوگوں کو آگے بڑھا رہے ہیں، جبکہ سب بے بنیاد۔ حضرت عمر دوراندیش تھے، وفات سے پہلے حضرت عثمان کو وہ بول کے گئے، آپ وصیت کر کے گئے کہ جو میرے بعد خلیفہ بنیں گے، یاد رکھو جو میرے گورنر جو جہاں ہیں 1 سال تک کسی کو اپنے پوسٹ سے نہیں ہٹانا، اور حضرت عثمان نے کسی کو ہٹایا نہیں۔ غلط سلط الزامات لگاتے رہیں، حاکم وقت کے خلاف، امام وقت کے خلاف مختلف طرح کے الزامات لگاتے مدینے میں کچھ لوگوں کو اپنے جال میں پھانس لیا، کیونکہ بولتے اثر ہو جاتا ہے، اچھے بھلے لوگ بھی اب فتنے میں مبتلا ہو جاتے ہیں، یہاں تک کہ حضرت ابو بکر کے بیٹے محمد بن ابو بکر، اللہ اکبر، کتنے بڑے نیک انسان تھے۔ تو یاد رکھیے وَاتَّقُوا فِتْنَةً لَا تُصِيبَنَّ الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً، صرف خاص لوگ نہیں، اچھے بھلے لوگ بھی مبتلا ہو جائیں گے، وہ برے نہیں ہیں اپنی جگہ پر، لیکن ہاں کان بھرتے ایک نہ ایک دن وہ بھی بہکاؤ میں آ جاتے ہیں۔ مدینے میں کچھ لوگوں کو اپنے ہمراہ کر لیا، اس کے بعد گیا ملک شام میں معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت تھی، حکومت تھی، وہ وہاں کے گورنر تھے، وہاں کچھ چلا نہیں کیونکہ حضرت معاویہ کافی سخت تھے اس سلسلے میں۔
फिर वहां से गया वो मिस्र, इजिप्ट गया, इजिप्ट में जाके और कामयाब हो गया और कुछ चेले चंडों को जमा कर लिया। तो बाकायदा उसने क्या किया, कैंपेनिंग किया है। हाँ, पकड़ पकड़ के एक एक आदमी को दिमाग खराब किया, हर आदमी के कान भर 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 के ऐसा है वैसा है, ऐसा हो रहा वैसा हो रहा, जबकि कुछ भी हकीकत नहीं है। और जिन लोगों तक बात पहुंची थी उन्होंने तहकीक भी नहीं की। अल्लाह ने फरमाया सूरह हुजरात की आयत नंबर 6 में, वइन जाकुम फासिकुम बिनबाइन फतबय्यनु, जब कोई फासिक, गुनहगार, झूठा, मक्कार इंसान तुम्हारे पास कोई खबर लेकर आए, तुम्हारे कान में कोई कान भरते रहे, तबय्यनु, तहकीक कर लिया करो। अगर तुम फितने से बचना चाहते हो तहकीक कर लिया करो, वरना तुमको पछताना पड़ेगा। तुम कुछ कह दोगे, कुछ कर बैठोगे, कुछ आगे अमल कर दोगे, बाद में पछताना पड़ेगा। इसलिए शर्मिंदा होने से पहले तुम जांच कर लिया करो। इन्होंने जांच नहीं किया। अब इन सब को जमा करके एक दिन हजरत उस्मान के खिलाफ लेकर आया और लाकर हजरत उस्मान से पूछे, आपके खिलाफ कुछ सवालात है, कुछ ऑब्जेक्शन से उनका जवाब दीजिए। हजरत उस्मान ने हर एक का जवाब दिया, कुछ नहीं निकला। तो वापस चले गए। अब इसने देखा कि भाई मामला तो हुआ नहीं, फिर शुरू किया। जाते जाते चंद दिनों के बाद फिर इनका दिमाग भर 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 के, नहीं गलत जवाब दिया, ऐसा है वैसा है, उल्टा सीधा करके, जबकि साफ है। उसके बावजूद भी जब हज का मौसम था, जुल्हिज्जा का महीना, हज का मौसम था, तकरीबन साहबा इकराम मक्का छोड़ के मदीना 500 किलोमीटर तकरीबन, उस जमाने में कई दिन लग जाते थे, खबर पहुंचाने के लिए महीना लग जाता था। इधर रखो, हाँ, चले गए सारे साहबा, गिने चुने साहबा मदीने में रह गए थे, सब मक्के में चले गए। अब्दुल्ला बिन सबा ये फित्तीन ने क्या किया, फित्तीन ने सारे लोगों को लेकर आया और भी कुछ लोगों को लेके एक टोली लेके आया, एक जमात लेके आके हजरत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के घर का मुहासरा कर लिया। और उस एक दिन पहले हजरत उस्मान ने ख्वाब में देखा है, ख्वाब में अल्लाह नेकोकारों के ख्वाबों में दिखा देता है। ख्वाब में देखा हजरत अबू बकर और उमर उनके ख्वाब में आए और कहा कि उस्मान रोजा रखो, और कहा कि आज मैं रोजे से हूं। याद रखो तकरीबन 1 महीना, बाज रिवायतों में 36 दिन, बाज रिवायतों में 40 दिन तक हजरत उस्मान के घर का मुहासरा, खाना पानी बंद कर दिए, रोजे की हालत में कुरान की तिलावत कर रहे थे। घर का मुहासरा करके हजरत उस्मान के घर में फलांग के चले गए। जाने के बाद सबसे पहले उनकी दाढ़ी पकड़ने वाले हजरत अबू बकर के बेटे मोहम्मद बिन अबी बकर थे। देखो कितने भले इंसान, इतने अच्छे इंसान फितने में मुब्तला, हाँ, सुन के मुब्तला हो जाते हैं। होश के नाखुन लो, सोचो कहां जा रहे हो, क्या कर रहे हो, याद रखो मेरे भाइयों। हाँ, उसके बाद हजरत उस्मान ने कहा कि बेटा ये दाढ़ी जिसको तुमने पकड़ा है, जिसकी बेहुरमती कर रहे हो, इसकी इज्जत तुम्हारे बाप करते थे, तुम्हारे बाप अबू बकर इसकी इज्जत करते थे, और तुम आज उसकी बेहुरमती कर रहे हो। ये सुनना था, वो पीछे हट गए। बास मौरिखीन लिखते हैं, कुछ लोगों ने बयान किया कि हमने देखा कि मोहम्मद बिन अबू बकर हजरत उस्मान के घर से निकल के चले गए थे, लेकिन बहुत देर हो चुकी थी। अब देखो क्या होता है, जो लोग असल फित्तीन हैं, अगर मामला सॉल्व हो जाए तो क्या होगा, ये लोग सामने आ जाएंगे। इसलिए मामले को सुलझाते नहीं और उलझाते हैं, ताकि ये जो असली चेहरा है वो सामने ना आए। क्या कर दिए, अब हजरत उस्मान पे कातिलाना हमला कर दिए, और हजरत उस्मान रोजे की हालत में कुरान की तिलावत कर रहे थे, और सूरह बकरा की ये आयत थी, फसयक्फीकहुमुल्लाह, अल्लाह ताला उनसे काफी हो जाएगा उस्मान, तुम्हारी तरफ से अल्लाह इनको निमट लेगा, देख लेगा। अल्लाह अकबर, उनका खून का छींटा उस कुरान के उस आयत पे पड़ा है। देखो हजरत उस्मान की शहादत हो गई। ये उम्मत का पहला फितना है। बुनियाद क्या है,
बेतुकी बातें, बेबुनियाद बातें कान भर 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 के और जो है दिमाग खराब कर करके कैंपिंग कर कर करके ऐसा हुआ ऐसा कर रहे हो ऐसा कर रहे हैं, हकीकत में कुछ नहीं है। हाकिम वक्त इमाम वक्त के खिलाफ कान भर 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 के पहला फितना इस उम्मत में रोनुमा हुआ, बड़ा फितना रोनुमा हुआ। ऐसा फितना हो गया हजरत उस्मान के दफन के लिए मौका नहीं है, सारे सहाबा कराम चले गए, उनके घर वालों ने दफन किया और एक एक नहीं 3-4 कब्रें खोदी गई, वरना फिर 3 लोग क्या करेंगे, उनकी कब्र से लाश को निकाल के उनके खिलाफ कार्रवाई करके इंतकाम लेंगे। इतने अच्छे आदमी के खिलाफ कैसी दुश्मनी, देखो कत्ल के बाद लाश को भी सूली पे लटकाने की तैयारी हो रही। अल्लाह अकबर, कितना दिमाग खराब किए होंगे, सोचो। बात समझ में आ रही है? 4 कब्रें खोदी गई ताकि कब्र खोदे तो पता ना चले कौन से हैं। बहरहाल हजरत उस्मान की शहादत ये उम्मत का पहला बड़ा फितना रोनुमा हुआ। यहीं से उम्मत में फिर खुराफात फिरके वजूद में आए, फितना मुखालफत जंगे शुरू हो गई। अब उसके बाद जो फितना परवर लोग थे सोचे अगर मैं जाके खलीफा बन जाऊं तो लोग मुझे बर्दाश्त नहीं करेंगे, इसलिए चलो कुछ दूसरों को खलीफा बना दिया जाए, पीछे से हम उनको रबर स्टाम्प के तौर पर इस्तेमाल करेंगे। क्या हुआ उसके लिए देखिए कि भाई हजरत अली यहां मौजूद हैं, चलो हजरत अली को खलीफा बना देते, 1-2 अच्छे चेहरे भी होना चाहिए। क्या किए कि चलो हजरत अली को खलीफा बना देते हैं। हजरत अली के पास गए, उन्होंने कहा नहीं मुझे नहीं बनना है। उनको जो है बहुत समझा बुझा के हजरत अली ने सोचा अगर मैं खलीफा ना बनूं तो फितना परवारों के हाथों में चला जाएगा, और अगर बनूं तो मेरे ऊपर बड़ा इल्जाम आएगा। बहरहाल वो खलीफा बन गए ताकि आगे मामले को शांत किया जाए और फितने को खत्म किया जाए। हजरत अली ने कभी फितने का साथ नहीं दिया, लेकिन जिन्होंने हजरत उस्मान को कत्ल किया था वो उनके साथ थे। क्यों, कौन किए पता नहीं है। अब उम्मत में इख्तिलाफ शुरू हो गया। क्या इख्तिलाफ? कुछ लोगों ने कहा कातिलीन उस्मान आपके साथ हैं, आप उनसे इंतकाम लो। हजरत अली ने कहा आप पहले मेरे हाथ से बैयत करो। हाँ देख रहे हैं, यही कुर्सी का बड़ा फितना है, मेरे हाथ से पहले बैयत करो। कहा कि ठीक है बैयत तो हम करेंगे, आप पहले काम करो, आप पहले उनके कातिलीन का बदला लिया करो। उम्मत में इख्तिलाफात, एक तरफ हजरत अली साहबा इकराम, एक तरफ हजरत मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, दीगर साहबा इकराम, यहां तक कि आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा खुद अपने दामाद हजरत अली के खिलाफ। दोनों में जंगे हुई, जंगे जमल, जंगे सिफ़ीन तारीख में पढ़ ले। दोनों तरफ सहाबा इकराम, देखो वो सहाबा जो एक दूसरे की हिफाजत के लिए जान का नजराना पेश कर दिए, आज देखो कैसे लड़ रहे हैं। कितना बड़ा फितना, कितना बड़ा फितना मेरे भाइयों। अल्लाह हिफाजत फरमाए, अल्लाह हिफाजत फरमाए। मामला यहां तक पहुंचा, जंगे हुई। उसके बाद जंगों का मंजर आपके सामने रखने के लिए वक्त नाकाफी है। बहरहाल अब हालात ऐसे हैं कि ये जो फितना परवर लोग हैं, अब्दुल्ला बिन सबा और उनके साथ जो लोग हैं और उनके साथ जो खवारिज लोग हैं, ये चाह रहे थे कि हजरत अली को अपने हाथ में कर लें और उनको जैसे चाहे इस्तेमाल करें, लेकिन नहीं हो रहा था। और उनके लिए रास्ते के कांटे थे 3 बड़े सहाबा इकराम, एक हजरत अली, दूसरे हैं हजरत अमर बिन आस मिस्र में, और तीसरे हजरत मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु शाम में। और इस्लामी खिलाफत में ये 3 बड़े बड़े मुल्क हैं, बड़े बड़े स्टेट्स हैं, शाम, सीरिया, इजिप्ट, मिस्र और यहां पर मदीना है। हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के कान भर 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 के मदीने से कैपिटल सिटी चेंज करा के इराक में कूफा में लेके चले गए, क्योंकि मदीने में इनकी दाल नहीं गल रही थी, इराक में लेके चले गए। वहां से इनका मसला आसानी से हल होने लग रहा था, कामयाब हो रहे थे। कौन? ये खवारिज, ये सबाई लोग कामयाब होते चले गए। वहां जाकर इराक में जाके बहुत सारे लोगों को जमा कर लिए। अब इन्होंने साजिश की, एक रात में तीनों को कत्ल करेंगे। इसको, हजरत अली को, हजरत मुआविया को, हजरत अमर बिन आस रज़ियल्लाहु अन्हुम अजमाइन को। ना रहे बांस ना बजे बांसुरी, इन तीनों को खत्म कर दो, रास्ते से खत्म, सारा मामला हमारे हाथ में आ जाएगा। साजिश किए, और मैंने जैसे बताया कि हाकिम वक्त भी 5 वक्त के इमाम होते थे कि फजर के वक्त में इमामत के लिए आएंगे, अंधेरे पे हमला कर देंगे।
ہوا ایسے ہی حضرت علی آئے، باہر نکلے، ان پر حملہ کر کے ان کو شہید کر دیے. بتاؤ کوئی سچے اچھے مسلمان کر سکتا ہے یہ؟ عمر بن عاص باہر نکلے، ان پر بھی حملہ ہوا، بہرحال وہ بچ گئے. معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ اس دن کسی وجہ سے امامت کے لیے آ نہیں سکی. تو بڑے سے بڑے صحابہ بھی کبھی فجر کے لیے نہیں آ سکتے ہیں، یاد رکھو. ہاں یاد رکھیے میرے بھائیوں. اب کیا ہوا معاملہ؟ حضرت علی جو خلیفہ ان کو قتل کر دیا گیا. 4 خلیفہ میں سے صرف ابو بکر فطری موت وفات پائے، 3 کو شہید کر دیا گیا. دیکھو یاد رکھو، اتنے بڑے بڑے صحابہ کرام. حضرت علی کی شہادت کے بعد ان کے بیٹے حضرت حسن کو خلیفہ بنایا گیا. بڑے بیٹے حضرت حسن کو خلیفہ بنایا گیا. حضرت حسن نے دیکھا سارے فتنے کی جڑ ہے یہ کرسی. سیدھا گئے اور جا کر کہا کہ مجھے نہیں چاہیے. 6 مہینے کے اندر حضرت معاویہ کے حوالے کر دیے، آپ خلافت چلاؤ، مجھے نہیں چاہیے. پورے اختلافات ختم ہو گیا. نبی نے فرمایا، صحیح حدیث ہے، میرا یہ بیٹا سید حسن مسلمانوں کے 2 فرقوں کے درمیان، 2 جماعتوں کے درمیان صلح کرائے گا. اللہ اکبر. دیکھو یاد رکھو، دونوں بھائی میں سے حضرت حسین نے جان کی قربانی دی تو حضرت حسن نے وحدے کی اقتدار کی قربانی دی. کبھی کبھار جان کی قربانی دینا آسان ہوتا ہے، اقتدار کی قربانی دینا اتنا آسان نہیں ہے. ایک اقتدار کے لیے ہزاروں لوگوں کو موت کے گھاٹ اتار دیتا ہے کوئی انسان. یاد رکھو، دونوں بھائی نے، ایک نے جان کی قربانی دی اور ایک نے اقتدار کی قربانی دی ہے، کیونکہ یہ جنتی لوگوں کے سردار ہیں. ہاں، سردار بننے کے لیے بڑی قربانی دینی پڑے گی. یاد رکھو، دونوں بھائیوں نے بڑی قربانی دی ہے. ایک نے جان کی قربانی اور ایک نے اقتدار کی قربانی دی ہے. حضرت حسن لے جا کے صلح کر دیے، سارے فتنے ختم ہو گئے. اب فتنہ پرور لوگوں کے لیے تو تلواریں آ گئی. اب تو پتا چلے گا بھئی کیا ہو گیا. دونوں مل گئے، اب جب مل گئے تو ہماری شامت آئے گی. اب کیا کہ ان لوگوں نے حضرت حسن کو ہی قتل کروا دیا. حضرت حسن کو بھی قتل کروا دیا. ہو گیا. اب حضرت حسن کے قتل کے بعد معاویہ رضی اللہ تعالیٰ نے متفقہ طور پر خلیفہ بنے کہ نہیں بنے؟ جو لوگ کہتے معاویہ کی خلافت غلط ہے، وہ سب سے پہلے انگلی کس پہ اٹھا رہے ہیں؟ حضرت حسن پہ، کیونکہ انہوں نے ان کو تسلیم کیا اور تم نہیں کر رہے ہو. آج بہت عجیب بات ہے. یاد رکھو، پورا معاملہ جب شانت ہوا، اب سبائی لوگوں کا کچھ نہیں چل رہا ہے. اب کیا ہوا؟ خوارج وجود میں آئے. خوارج کا نعرہ کیا تھا؟ ابن تیمیہ رحمہ اللہ لکھتے ہیں، خوارج کا سب سے بڑا فتنہ تھا، سب سے پہلا فتنہ تھا قرآن کو غلط سمجھنا، قرآن کو اپنے دل و دماغ سے سمجھنا. قرآنی آیتوں کو، وہ آیتیں جو کفار و مشرکین کے بارے میں ہیں، منافقین کے بارے میں ہیں، مسلمانوں پہ فٹ کرنا، چسپا کرنا. ابن تیمیہ نے لکھا ہے یہ خوارج کی پہلی علامت، پہلا فتنہ ہے، پہلا پرابلم ان کے اندر یہی ہوا کہ انہوں نے قرآن پڑھتے تو تھے لیکن ان کے حلق سے نیچے نہیں اترتا تھا، اپنے دل و دماغ سے قرآن کو سمجھتے تھے. اور یاد رکھو، وہ علماء کی نگرانی میں نہیں بلکہ اپنے من میں جیسے آتا تھا کفار و مشرکین کے بارے میں آیتیں، ان کو مسلمانوں میں فٹ کرتا تھا. چنانچہ انہوں نے تحکیم کا مسئلہ کھڑا کیا. کیا؟ ان الحکم الا للہ، حکم صرف اللہ کا چلے گا. ہم حکم کیوں حضرت علی کا مانے؟ کیوں حکم معاویہ کا مانے؟ اگر ان کا حکم مانو گے تم کافر. اب انہوں نے حکم لگا دیا، جو بھی حضرت معاویہ حضرت علی کے ساتھ ہیں سب کافر ہیں، سب کافر ہیں. اب یہ خوارج کیسے لوگ تھے؟ حدیث میں اللہ کے رسول نے علامات بتائے ہیں. فرمایا حدثاء الاسنان، کم عمر ہوں گے، زیادہ تجربہ نہیں ہے، کم عمر. صفاء الاحلام، دور اندیش نہیں، تجربے کار نہیں ہے. اور ان کے ساتھ تجربے کار عمر دراز لوگ کم ہوں گے، کم عمر لوگ زیادہ ہوں گے. اور یہ علماء اور عمارے کو ٹارگٹ کریں گے. پھر یہ کہا باتیں بڑی چکڑی چپڑی کریں گے. اللہ اکبر. کہا کہ یتکلمون من خیر البریہ، سب سے اچھی باتیں ہوگی. ایسے اللہ رسول باللہ کی باتیں کریں گے، ایسی چکڑی چپڑی باتیں کریں گے، لگے گا کہ حق ہے، یہ حق بول رہا ہے بیچارہ، اتنا اچھا انسان ہے نا، بڑی اچھی باتیں کریں گے. اور یاد رکھو، ان لوگوں کا طریقہ یہ ہوگا کہ بڑے عبادت گزار ہوں گے، راتوں رات عبادت کر کے آنکھیں لال ہوگی اور ان کے چہرے پہ نشانیاں آ جائے گی، دن میں روزہ رکھیں گے. حضرت ابن عباس بیان کرتے ہیں کہ جب یہ خوارج لوگ جب مسلمانوں صحابہ کے خلاف لڑنے کے لیے آئے، باقاعدہ لڑنے کے لیے آئے کہ تم سب کافر ہو گئے ہو، تمہارے خلاف جنگ کرنا ہے، نبی نے فرمایا یہ لوگ اہل الاوثان کو چھوڑ دیں گے،
बुत परस्तों को छोड़ देंगे, वह यक़्तुलूना अहलल इस्लाम, और सारी तवानाई उनके मुसलमानों के खिलाफ इस्तेमाल होगी, मुसलमानों के खिलाफ। उलमा ने लिखा आज भी ऐसे लोग मौजूद हैं, सारे के सारे अलामतें तो नहीं है, बास अलामतें आज भी जमात की शक्ल में नहीं लेकिन फिक्र की शक्ल में, सोच और थॉट की शक्ल में आज भी खवारिज पाए जाते हैं। तो हजरत अली ने कहा कि जाओ हजरत इब्ने अब्बास को जाओ, इनको समझाओ इनिल हुक्म इल्ला लिल्लाह का क्या मतलब होता है। हजरत इब्ने अब्बास कहते हैं कि मैं सबसे अच्छा लिबास, कीमती लिबास पहना और पहन के उनके पास गया, तो जाते ही सबसे पहले उन्होंने मेरे ड्रेस पे एतराज किया, क्या इतना महंगा ड्रेस पहन लिए हो। उलामा के ड्रेस, महंगे ड्रेस, अच्छे ड्रेस, उलामा की हलाल कमाई पे उंगली उठाना, याद रखो ये खवारिज की अलामत है। सबसे पहले एतराज किए, क्यों? उस वक्त के उलामा कौन है? साहबा इकराम है ना, उस वक्त उलामा साहबा इकराम। तो कहा कि आई इब्ने अब्बास तुमने क्या बना रखा है, इतने कीमती लिबास पहने हैं। उसके बाद कहा कि देखो इनिल हुक्म इल्ला लिल्लाह, तुम कह रहे हो हुक्म सिर्फ अल्लाह का ही चलेगा, किसी का हुक्म नहीं। अल्लाह ने कुरान में फरमाया, सबसे ज्यादा तफसीर जानने वाले कौन है? नबी ने फरमाया इब्ने अब्बास ही हैं। अल्लाह ने कुरान में कहा जब मियाँ बीवी में झगड़ा हो जाए, फबअसु हकमम मिन अहली व हकमम मिन अहलिहा, तो तुम क्या करो, इनमें से एक हकम, हुक्म से ही हकम, एक फैसला करने वाले, इनसे एक फैसला करने वाले जाएं, दोनों जो फैसला कर ले वो मान ले। अगर मियाँ बीवी इन दोनों की बात मान ले तो काफिर हो जाएंगे? नहीं। लेकिन खवारिज ने कुछ जवाब नहीं दिया, मानने तैयार नहीं है। नहीं, हमारे मुर्गी की एक ही टांग, कितना समझाओ मानने तैयार नहीं। तो इब्ने अब्बास ने कहा अच्छा बताओ, तुम में कोई सहाबी है? तुम में हल फीकुम मिन सहाबी? आप तो कह रहे हैं कि आप ही कुरान और हदीस को सही समझते हो, एक सहाबी तुम्हारे साथ हैं? नहीं, ये सुनना था। 2000 खवारिज तौबा करके वापस आ गए। आज तो हम सहाबा नहीं कहेंगे, उलामा कहेंगे कि जो सबसे ज्यादा ऑथेंटिक सही उलामा है कौन है, किन के साथ है, आप देखें, क्योंकि इन्हीं के साथ हक है। याद रखो मेरे भाइयों, इसके नतीजे में खवारिज वजूद में आए और उनके भी कला कमा हजरत अली ने भी किया, हजरत मुआविया ने किया। यहां से यह सिलसिला खत्म होता है। फिर नतीजे में शिया वजूद में आए, जो हजरत अली के मुआय्यदीन, उनको शिया ने अली कहा जाता था। इनके ताईद में जो जमात वजूद में आई वो शिया, और दोनों के मुखालफत में एक जमात खवारिज, एक है सबाई यहूदीन और एक है नवासिब, जो हजरत अली के खिलाफ और जो है आले बैत के खिलाफ, और उमैया के मुआय्यदीन। इतने सारे लोग आ गए। देखो इतने खिलाफात होते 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 उम्मत में मुख्तलिफ फिरके वजूद में आना शुरू हो गया। फितने का दरवाजा ये खुल गया। इसी से आखिरी कड़ी में करबला के वाक़े को जोड़ता हूं। उसके बाद देखो जब हजरत हसन को शहीद कर दिया गया, अब इनके खानदान में हजरत हुसैन बचे हुए हैं। मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जब तक खिलाफत चलाए कुछ नहीं कर सके, कुछ बिगाड़ नहीं सके, सबको खत्म किए। हजरत मुआविया के इंतकाल के बाद जब यजीद खलीफा बने, अब हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और यजीद को फिर लड़ाने लगे, दोनों को लड़ाने लगे। हजरत हुसैन को गलत सलत खत लिख के रिपोर्ट दे दे के उनका दिमाग खराब करके करबला के मैदान में लाके जो लाए वही वक्त जरूरत जो है मैदान छोड़ के भाग गए, और हजरत हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को बेयारो मददगार शहीद होना पड़ा। ये बैकग्राउंड इस तरह से बना मेरे भाइयों, ये फितना इस तरह से वजूद में आया। आगे फितना शुरू होता गया। आगे तारीख का मुताला आप करें, दुआ कीजिए रब्बुल आलमीन से अल्लाह तबारक तआला हमें और आपको वाक़या करबला के पस मंजर में ये जो खानदानी रकाबत और उमरा और उलमा के खिलाफ गलत प्रोपेगेंडा, गलत साजिशें, गलत बातों को फैलाकर फितने को मुब्तला जो किया जा रहा है, वत्तकू फितनतन ला तुसीबन्नल्लज़ीना ज़लमू मिनकुम खासा, सिर्फ खास नहीं आम खास अच्छे भले सब इसमें मुब्तला हो जाएंगे। अल्लाह उनसे बचाए रखें। और पैगाम इसमें यह है कि अल्लाह ने कहा जब तुम्हारे पास कोई बात लेकर आए आप तहकीक कर लो, वरना आपको शर्मिंदगी उठानी पड़ेगी, गुनहगार आप भी हो जाओगे। क्योंकि नबी ने फरमाया
کوئی جھوٹی بات سنتا ہے اس کی تصدیق کر کے پھیلاتا ہے وہ بھی جھوٹا ہے، وہ بھی جھوٹا ہے۔ اس لیے یاد رکھو میرے بھائیو، آپ کی ہماری ذمہ داری ہے، سلف کا یہ طریقہ ہے، آپ جس کے بارے میں سنیں ڈائریکٹ جا کر ان سے پوچھیں کہ آپ کے بارے میں ایسی باتیں ہیں، اگر وہ نہیں ہے بڑا پہاڑ کھڑا کر کے اس کے بعد نہیں کیا بھی نہیں ہے، یاد رکھو یہ پورا فتنے میں پیٹ میں آ کے اس کے بعد کچھ نہیں ہے، کھودا پہاڑ نکلا چوہا والا معاملہ ہوتا ہے۔ دعا کیجئے رب العالمین سے اللہ تبارک تعالی ہمیں اور آپ کو فتنے سے محفوظ رکھے، آمین۔ اللہ سارے مسلمانوں کی جان مال عزت و آبرو دین و ایمان اہل و عیال کی حفاظت فرما، اللہ مسلمانوں کو نیک بنا، ایک بنا، فتنے فساد خرافات سے اللہ تعالیٰ تو محفوظ رکھ، جب تک دنیا میں رکھنا ایمان و امان کے ساتھ رکھنا، خاتمہ بالخیر فرمانا، اور جب دنیا سے جائے اللہ تعالیٰ قبر کے سوالات میں ثابت قدمی عطا فرما کے جنت الفردوس کے اعلیٰ علیین میں نبی کی شفاعت و رفاقت نصیب فرمانا، آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔